अस्सलाम वालेकुम मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आपसे ठीक एक हफ्ता पहले जुमे के रोज 19 फरवरी को हल्का NA-75 और PP-51 में बाई इलेक्शन हुआ। PP-51 के बाई इलेक्शन में PMLN को कामयाबी हासिल हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट हार गए। बड़ी क्लोज फाइट थी, बड़े क्लोज मार्जिन से जीते, लेकिन हल्का PP-51 के रिजल्ट्स को चैलेंज नहीं किया गया और वहां पर कोई ऐसी बेज़ाब्तगी रिपोर्ट नहीं हुई है ऐसा कि जिस पर कहा जाए कि जी यहां पर दोबारा से इलेक्शन होने चाहिए या इलेक्शन कमीशन को इसका नोटिस लेना चाहिए। एक आध वाकया जरूर था जिसमें एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर की एक वीडियो बनी थी, लेकिन उस पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने जवाबी एक और वीडियो रिकॉर्ड की थी। उसकी ऑथेंटिसिटी भी मेरी नजर में जरा क्वेश्चनेबल है कि वो कितनी जेन्युइन थी। लेकिन बहरहाल जो असल मसला था वो हल्का NA-75 डस्का का था कि जहां पर पोलिंग के दौरान फायरिंग के वाकयात रिपोर्ट हुए, 2 अफराद अपनी जान से गए। फिर उसके अलावा 20 पोलिंग स्टेशंस के प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब रहे। सुबह 6:30-7 बजे आए और टोरियों की सूरत में आए, पुलिस की गाड़ियों में आए, और फिर जब उनसे पूछा गया कि कहाँ थे तो कोई ऐसा लॉजिकल रीजनिंग भी नहीं थी। बस जो वजह बयान की जा रही थी वो वजह एक्सेप्टेबल इसलिए नहीं कि इतने भी वहां पर वोट पोल नहीं हुए थे कि पूरी पूरी रात ही वहां पर वोट गिनने में लग जाए, या अगर उस दिन धुंध भी पड़ी थी तो इतनी जल्दी वो फॉग धुंध पड़ना नहीं शुरू हुई थी। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उस पर एलामिया जारी किया और इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इसकी बाकायदा तहकीकात होंगी। तहकीकात मुकम्मल हुई और तहकीकात के मुकम्मल होने के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कल अपना फैसला सुनाया और इस फैसले में यह कहा गया कि 18 मार्च को यानी कि अगले माह इसी हल्के में दोबारा से इलेक्शन कराया जाए, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक नहीं थी, सेटिस्फैक्ट्री नहीं थी। और फिर उसके अलावा यह भी लफ्ज इस्तेमाल किया गया कि फेयरली इलेक्शंस कंडक्ट नहीं हुए हैं। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ कि इलेक्शन कमीशन के फैसले को कहां तक कबूल किया जा सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह कहा था कि जो भी कोई फैसला होगा हम उसको मनोमन कबूल करेंगे, लेकिन फिर फैसला आने के बाद उसको फैसले पर अपील फाइल करने की भी बात हो रही है, नजरसानी के लिए भी करने की बात हो रही है। तो एक तरफ तो कहा जा रहा है एक्सेप्ट करेंगे, दूसरी तरफ अपील में जाना चाह रहे हैं। अपील में जाना भी यकीनन PTI का हक है, अपना हक इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ यह भी सवाल पैदा होता है कि जो वजह बयान की गई है कि जिस तरह फायरिंग का वाकया हुआ, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक नहीं थी, तो इस तरह पहले भी कई हल्कों में मुख्तलिफ इलेक्शंस में वाकयात हो चुके हैं कि जहां पर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक नहीं होती है, लेकिन फिर भी उन इलेक्शन रिजल्ट्स को फाइनलाइज करके अनाउंस कर दिया जाता है। आज के प्रोग्राम के लिए डिस्कशन के लिए जी हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन किया है तैमूर तालपुर साहब ने। तैमूर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। PMLN से हमें ज्वाइन किया है चौधरी जाफर इकबाल साहब ने। जाफर इकबाल साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस द शो टुनाइट। और हुक्मरान जमात PTI से हमें ज्वाइन किया है अमजद खान न्याई साहब ने। न्याई साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। अमजद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। आपकी पार्टी ने कहा था कि नताइज को एक्सेप्ट किया जाएगा, फिर आप अपील की तरफ जा रहे हैं। तो अगर आप एक्सेप्ट करते हैं और आपको ये भी मालूम है कि वो हल्का आपका है, वहां पे कुछ भी हो जाए, आंधी आए तूफान आए, आपके वहां से वोटर्स हिलने वाले नहीं हैं और आप जीते हुए थे और आप दोबारा भी जीत सकते हैं, तो फिर डर किस बात का? होने दें दोबारा इलेक्शन। अमजद साहब। सवाल आपसे ये है कि जनाब हमें इसी बात का कोई डर नहीं है। अल्लाह का शुक्र है कि देखें, हम तो शफाफियत से यकीन रखते हैं। अभी इलेक्शन कमीशन का रिजल्ट उसने अनाउंस या उसने अपना फैसला ही नहीं सुनाया था, तो आपको याद होगा कि खान साहब ने अपने ट्वीट में कह दिया था जी बिल्कुल कि जिस तरह हम बजाते खुद जो चीज हम अपने लिए यानी कि शफाफियत चाहते हैं, उसी तरह हम हर किस्म का, यानी कि अगर वो 20 जो इन्होंने पहले इतराज किया था, खुद इन्होंने अपनी एप्लीकेशन में कहा था कि जी 337 पोलिंग स्टेशनों का रिजल्ट जो है वो फॉर्म 45 के साथ जमा हो चुका है और 23 पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट जो है वो जमा नहीं हुआ। उनका मतलब इनका इलेक्शन कमीशन में अगर वो चाहते हैं तो उस पर बेशक अगर नए इंतखाबात हो जाए हमें कोई इतराज नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और भी अपना मौक़िफ़ दिया कि जो भी इलेक्शन कमीशन का फैसला होगा उसको हम तस्लीम करेंगे। देखिए, हर फैसले के अंदर कुछ कानूनी नुकात होते हैं जिसके ऊपर लायर का उसके आइन और कानून के मुताबिक देखना जरूरी होता है। तो कुछ चीजें में भी इलेक्शन के हवाले न हो से उसके अलग हवाले से कुछ बातें अगर फैसले के अंदर होगी तो डेफिनेटली कोई
हमें किसी बात पे भी एतराज नहीं है कि अगर ठीक है अमजद इलेक्शन साहब, जो आपकी शफाफ हुकूमत हो। उन लोगों के खिलाफ क्या कार्रवाई करेगी जिनकी जिम्मेदारी थी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को मेक श्योर करना कि खराब ना हो, और फिर ये 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स जो गायब हुए उसके नतीजे में इंतजामिया के खिलाफ क्या आपकी कार्रवाई होगी? देखिए, फैसले को एग्जामिन किया जाएगा और कानून और कायदे के मुताबिक ही गवर्नमेंट डिसीजन लेगी। लेकिन उन लोगों के खिलाफ जो इलेक्शन कमीशन खुद कह रहा है कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, उनको जो है वो जहां जहां वो उनकी अपॉइंटमेंट हुई है, जहां जहां वो पोस्टेड है, उनको पोस्ट आउट किया जाए और दोबारा वो उस डिवीजन में एटलीस्ट दोबारा से उनकी पोस्टिंग ना हो, ये सब इलेक्शन कमीशन ने कहा है। देखिए, मैंने आपको जवाब दिया कि फैसले को एग्जामिन किया जाएगा। हमारे जितने भी वकला हैं वो उस फैसले को देखें, जो उसके ऑफिसर्स हैं, जो ऑफिशियल हैं, उनको देखेंगे। और मैंने पहले भी कहा कि कानून और कायदे के मुताबिक इंशाल्लाह रूल ऑफ लॉ को मुकद्दम समझा जाएगा और उसके मुताबिक एक्ट किया जाएगा। ठीक, चौधरी जाफर इकबाल साहब, आपकी जमात के लिए तो यकीनन खुशी का लम्हा है कि आपने एक इलेक्शन के जिसमें रिजल्ट आपके खिलाफ आ रहा था उसमें अब दोबारा इलेक्शन होगा और आपको मौका मिलेगा। आप भले अपनी तरफ से 360 पोलिंग स्टेशंस पर 360 अपने लीडर्स को बिठा दें कि पहरा दें कि वहां पर वोट में कोई मसला ना हो और वोटिंग प्रोसेस सही से होता रहे, लेकिन ये जो एक मिसाल कायम हुई है कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को लेकर दोबारा से इलेक्शन करवाना, इस तरह तो फिर कल को कहीं पे भी कोई वाकया खुदा ना खास्ता हो जाता है तो वहां पे मुतालबा किया जाएगा जी दोबारा इलेक्शन करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली मुमताज, बहुत शुक्रिया। मेरे भाई अमजद खान न्याजी बोल नहीं पा रहे, अल्फाज उनका साथ नहीं दे रहे और बड़े नफे तुले और टेक्निकल अल्फाज के हम देखेंगे, वुकला की टीम बैठेगी। चलिए भाई, आप देखिएगा। मैं बतौर सियासी कारकुन दो चीजें गुजारिश करूंगा। एक तो 2018 के इंतखाबात से पहले जो माहौल बनाया गया, फिफ्थ जनरेशन वार का आप कहें या सोशल मीडिया का कहें, एक शोर था जनाब इमरान खान न्याजी ने 2014 में शुरू किया, इलेक्शन चोरी का, 35 पंक्चर का, आपको याद होगा। जी हाँ। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा था कि हमारे पास इतने सबूत है कि हम ऊंटों पे लाद के लाएंगे। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे तो इन्होंने कहा जी वो 35 पंक्चर वाला बयान एक सियासी बयान था और ये ऑन रिकॉर्ड है। शाह महमूद कुरैशी साहब से कहा वकला ने कि भाई वो ऊंटों का काफिला और कारवां किधर है जिसके ऊपर आपने सबूत ला के देने थे इलेक्शन कमीशन को। फिर इनके पास बचा क्या था? इलेक्शन कमीशन के एक नुमाइंदे की कुछ गुजारिशात और दूसरा वो खबरें, वो चीजें सोशल मीडिया की जो ऑन ग्राउंड कुछ भी नहीं थी, जो बतौर एविडेंस पेश नहीं की जा सकती थी। नतीजा क्या निकला कि कहा गया कि 2013 के इंतखाबात में कुछ इंतजामी बेहतरी की और इस्लाहात की जरूरत है। अब आ जाते हैं डस्का के ऊपर और आपकी इस बात के ऊपर कि वहां पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को सामने रख के असर नो इंतखाबात, मैंने 4 इलेक्शन अपने नाम से लड़े, उससे पहले बल्दियाती सियासत देखी वालिद साहब मोहतरम की। जब रिटर्निंग ऑफिसर ये लिख कर दे और जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी ये कहने पर मजबूर हो कि आईजी पंजाब जो है वो गायब थे, चीफ सेक्रेटरी पंजाब गायब थे, डिप्टी कमिश्नर गायब थे, डीपीओ गायब थे, असिस्टेंट कमिश्नर गायब थे और वो 22 जो मुकामात हैं उनके जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं वो एक लगा बंदा सा बयान लेके आए जी। और रिजल्ट फॉर्म्स के अंदर डिफरेंस क्या था कि आपको पहले 6000 पीटीआई को वोट मिले थे और जो नतीजा सुबह बरामद हुआ उसमें 12000 वोट थे। देखें, पहले ये कहा जाता था कि वोट चोरी होता है, पहले ये कहा जाता था कि वोटर्स को प्रेशराइज किया जाता है। अब नया पाकिस्तान है, कोई नया काम होना था। अब बक्से ही चोरी हुए और प्रिजाइडिंग ऑफिसर ही अगवा हो गए। जिस सूबे के अंदर बुजदार साहब वजीर आला हों, जिस मुल्क का वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब हों, वहां पे उनका नुमाइंदा सिंध के अंदर आईजी जो है वो अगवा हो जाए रात को, तब भी उन्हें कोई परेशानी नहीं। और अगर पूरे का पूरा इलेक्शन उनकी टीम वहां बैठ के, उस्मान डार साहब के टेलीफोन का जरा फराजी कराइए, मोहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहिबा के टेलीफोन की जरा आप सारी वो डिटेल्स लीजिए। और ये मैं इस्तदा करूंगा इलेक्शन कमीशन से, और पीटीआई वाले अगर अपील में जाएंगे तो हमारी नून लीग की कोशिश होगी कि हम वहां पे सुप्रीम कोर्ट से कहें कि जरा निकालिए इनके टेलीफोन का डाटा, इनके वेयर अबाउट्स, इनकी लोकेशन और पता कीजिए कि जो 2014 में ये कहते थे कि मैंडेट चोरी हुआ, जो 2014 में ये कहते थे कि ये इलेक्शन चुराए गए,
آج وہ خود کتنے بڑے چور نکلے ہیں. تو یہ دو طرح کی ناکامی ہے. ہاں یہ یو ٹرن لے لیں گے, یہ کہہ لیں گے ہم نے وہ باتیں سیاست کے لیے کی تھی, اور آج یہ الیکشن کے اندر بد انتظامی کرتے ہوئے بھی. لیکن چوہدری صاحب آپ کیا اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اگر صرف لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو وجہ بنا کر الیکشن دوبارہ سے کروانا یہ مناسب نہیں ہے, یہ ناکافی ہے, اور اگر یہی وجہ بنائی گئی تو پھر اس طرح مستقبل میں کہیں پہ بھی کوئی بھی یہ بات لے کر بیٹھ جائے گا؟ علی ممتاز آپ دیکھیے ذرا ریٹرننگ آفیسر کی رپورٹ آپ دیکھیے, آپ وہاں کی ویڈیوز دیکھیے, آپ وہاں کے حالات دیکھیے. میں آن گراؤنڈ جو ہوا وہ آپ کو بتاتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ اپنے ساتھ جتھے لے کر پھر رہے تھے کلاشن کوفوں والے, انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. جبکہ ہماری جو خاتون کینڈیڈیٹ ہیں انہیں ایک ہی سڑک پہ جب تیسری دفعہ روکا اور ایک ہی پولیس آفیسر نے روکا تو وہ خاتون کو مزاحمت کرنی پڑی. پھر آپ وہ ویڈیو نکال لیجئے جہاں پہ ایک پریزائڈنگ آفیسر یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے پیغام آیا کہ ہم اسپیشل برانچ سے ہیں, آپ نے الیکشن کمیشن کی گاڑی میں نہیں جانا, آپ نے ہمارے ساتھ جانا ہے. جہاں انتظامیہ اس حد تک انوالو ہو کہ الیکشن کمیشن کے ماتحت جو عملہ ہے جو ان کے اندر ڈیوٹی کر رہے ہیں ان کو اسپیشل برانچ والے اپنے ساتھ لے جانے پہ تو الیکشن کمیشن کے لیے سوالیہ نشان نہیں ہے. کیا الیکشن کمیشن یہ نہیں چاہے گا کہ وہ از سر نو انتخابات کرا کے اور جس کے اندر وہ اپنی نگرانی بہتر کرے اور پھر وہ دیکھے کہ جی کیسے, اور ہاں اگر فری اینڈ فیئر فضا ملی تو آپ دیکھیے گا کہ پی ٹی آئی کو کتنے مارجن سے شکست ہوتی ہے. بالکل صحیح. تیمور طالپور صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں یہ الیکشن ہوئے ہیں اور الیکشن کمیشن نے پھر اس پر ایکشن لیا, نوٹس لیا, لیکن الیکشن کمیشن سے بھی پوچھا جائے کہ یہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ آپ نے وہ تمام تر اقدامات کرنے تھے کہ جس سے الیکشن فری ہوں, فیئر ہوں, لا اینڈ آرڈر سچویشن برقرار رہے, آپ بھی نہیں کر پائے ہیں تو آپ دوسروں سے جواب طلبی کر رہے ہیں. آپ اپنا بھی پہلے بتائیں کہ آپ نے کیا کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جب آپ عوام کے فیصلوں کے خلاف ہو جائیں گے, جب آپ عوام کے اینٹی پالیسی میں کام کریں گے, جب آپ اتنی مہنگائی لائیں گے تو پھر پی ٹی آئی کے پاس سوائے دھاندلی کرنے کے اور کوئی طریقہ بچتا نہیں ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ 9 میں سے صرف ایک سیٹ یہ جیتے ہیں, صرف ایک سیٹ, اینڈ آئی بلیو یہ ایک سیٹ ہی رہے گی, یہاں سے بڑھے گی نہیں. آپ ان کا ووٹ پاپولیرٹی دیکھیں نا. آپ سندھ میں تو آپ کہتے ہیں کہ ہم ساری الیکشنیں جیت گئے, اور میں کہتا ہوں ہماری جیت پر مت جائے, آپ ڈفرینسز دیکھتے ہیں. ہم نے سانگھڑ کی جو الیکشن ابھی ہوئی تھی کچھ دن پہلے, ہم نے اس کو جنرل الیکشن میں 19,000 کی لیڈ سے جیتا تھا. ابھی جام شبیر علی ہمارے کینڈیڈیٹ نے وہاں سے 40,000 ووٹ اٹھائے پاکستان پیپلز پارٹی نے. ہماری کراچی کی جو سیٹ تھی جہاں پر ہم نے 6,000 کی لیڈ سے جیتا تھا اس الیکشن کو جنرل میں, ابھی ہم نے 20,000 کی لیڈ سے اس کو جیتا ہے. آپ نے ہماری سیٹ کراچی ملیر کی جو ہم نے پہلے جیتی تھی 7,500 کی لیڈ سے, اپنا تھر پارکر کی, سوری, جو ہماری نگر پارکر کی الیکشن ہوئی ابھی تھرڈ ڈیزرٹ میں, وہ ہم نے پہلے جیتی تھی 7,500 کی لیڈ سے. آج ہم نے وہ سیٹ جیتی ہے 55,000 کا مارجن ہے ہمارا صرف لیڈ کا. تو ان لوگوں کو عوام نے کر دیا ہے آؤٹ, عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے. اور جو الیکشن کمیشن کے فیصلے آئے علی بھائی, اس کے بعد الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو اور عمران خان نیازی کو سرٹیفائڈ الیکشن ریگر اور چور ڈکلیئر کر دیا ہے. الیکشن کمیشن جب آپ کو کہہ رہی ہے پورا ری الیکشن کرنے کا تو بات ہی وہاں پر ختم ہوگی, ڈیبیٹ کرنے کی تو کوئی سوال نہیں رہتا. یہ جو ہے نا علی بھائی آج کل ہے دور ٹیکنالوجی کا, ہر آدمی کے پاس فون ہے, اس فون میں کیمرہ ہے, اور اس کیمرہ میں جو ریکارڈ ہوتا ہے وہ پوری عوام. اچھا تیمور طالپور صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لیے ذرا یہ فیس سیونگ بھی ہے کہ اگر صرف 23 پولنگ سٹیشنز پہ ری پول کا کہا جاتا ہے تو پھر تو یہ سیدھی سیدھی بات تھی کہ انڈورس ہو گیا ہے کہ جن 23 پولنگ سٹیشنز پہ گڑبڑ ہوئی ہے, تو پورے حلقے میں کرا دینے سے کسی حد تک کچھ فیس سیونگ بھی ہوئی ہے پی ٹی آئی کی؟ میرے خیال سے تو فیس سیونگ کہیں دور دور تک نہیں آتی. آپ کو الیکشن کمیشن نے چور ڈکلیئر کر دیا جناب علی, آپ کیسے فیس سیونگ کریں گے؟ ان کی اپنی حکومت, جو ذمہ دار ہوتا ہے الیکشن کا, پولنگ ڈے کا, سیکیورٹی کا, وہ حکومت ذمہ دار ہوتی ہے. اگر حکومت کو گاندھی کو اتر ہے تو آپ کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ آپ نے دیکھا کراچی میں کیا ہوا, جس طرح حلیم عادل شیخ نے اپنی غنڈہ بردار فور ہتھیاروں کے ساتھ لے کر پولنگوں پہ فائرنگ کرنا, پولیس افسران کو تشدد میں لانا. میں اس طرف تیمور طالپور صاحب آنے ہی والا تھا کہ آپ حلیم عادل شیخ صاحب کے ساتھ دیکھیں نا کتنا ظلم کر رہے ہیں. کبھی ان کے بازو پہ پٹی بندھی ہوئی ہوتی ہے, کبھی ان کو دل کی تکلیف کا مسئلہ ہوتا ہے, وہ آپ ان کے ساتھ, اور کبھی سانپ چھوڑ دیتے ہیں آپ.
تو وہ تو پھر پھٹ پڑے نا. آج تو وہ کہہ بھی رہے تھے کہ دیکھیں میرے اکاؤنٹ سے کچھ یہ کسی کوئی ریڑے والے کے, کسی ٹانگے والے کے, کسی فالودے والے کے پیسے نہیں نکلے, میرا قصور کیا ہے. آپ ان کے ساتھ اتنا ظلم کیوں کر رہے ہیں؟ بڑی آپ نے مزیدار بات کی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ سانپ تھا 4.5 فٹ کا, حلیم عادل شیخ کا قد بھی 4.5 فٹ ہے, اور دونوں کا بلیک کنگ کوبرا سے ان کا مقابلہ ہوا, جس مقابلے میں انہوں نے ڈس لیا سانپ کو اور سانپ مر گیا. یہ باتیں عوام نہیں مان سکتی. یہ پورا ہم نے اس کی تحقیقات کر لی ہیں, ہمارے پاس پوری ریکارڈنگز آ گئی ہیں. ہم کل انشاءاللہ اس کو وائرل کریں گے, آپ کے چینل کو بھی دیں گے کہ وہ سانپ ایک لیڈی ایم پی اے مرا ہوا سانپ ایک چیز اس کے اندر لے کے کیری کر کے جا رہی ہے اندر, اور کتنی دیر وہ محترمہ اندر رہی ہیں ان کے پاس, اور پھر وہ باہر رہی ہیں. تو پیچھے یہ پورا ڈرامہ ہے. ہم نے ہر چیز کیپچر کر لی ہے, اس کی ریکارڈ کر لی ہے. باقی رہی بات آپ کے ان کی جو اریسٹ کیا تھا, ان کی جو گاڑی ہے وہ بھی نان کسٹم پیڈ, یعنی کہ چوری کی گاڑی ان سے برآمد ہوئی ہے. قبضے زمین پر وہ کرتے ہیں. اور آپ کیا سمجھتے ہیں ہم نے کس طرح اریسٹ کیا؟ ہم نے تو تب اریسٹ کیا جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہمیں باؤنڈ کیا کہ آپ اس کو پولیس فورسبلی اریسٹ کر کے یہاں سے باہر لے کے جائے. مطلب کہ آپ فائرنگ اگر کریں گے پولیس اہلکاروں پر تو کیا قانون حرکت میں نہیں آئے گا؟ ہمارے آئی جی کو کہتے ہیں کہ آئی جی سندھ جو ہے اس کو ہم ہٹا دیں گے کیونکہ اس نے زیادتی کی. اس نے کیا زیادتی کی ہے؟ اس نے تو قیمتی لوگوں کی جانیں بچائی ہیں. اگر ہٹانا ہے تو آئی جی پنجاب اور آئی جی آپ کا کے پی کی ہٹے, جو اپنے ڈیوٹی نہیں کر سکے, جن کی وجہ سے اموات وہاں پر ہوئی ہیں, جن کی وجہ سے لوگ شہید ہوئے ہیں. تو یہ ہمیں اپنا کام جس طرح ہم کر رہے ہیں. تیمور طالپور صاحب, we've got to take a short break over here. ہم ایک مختصر وقفہ لینا ہے جی, وقفے کے بعد واپس لوٹ کر آئیں گے. تو امجد خان نیائی صاحب, آپ کے لیے کافی مواد ہے رسپونڈ کرنے کے لیے, اس پہ بات ہوگی جی بریک کے بعد. ناظرین, بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. امجد خان نیائی صاحب, آپ کی پارٹی کے حوالے سے تیمور طالپور صاحب نے اور چودھری جعفر اقبال صاحب نے جو کچھ کہا وہ آپ نے آئی ہوپ سن لیا ہے, جس میں تیمور طالپور صاحب نے یہ بھی کہا کہ جی آپ کی پارٹی اب جو پہلے کہا کرتی تھی کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو سپریم کورٹ نے صادق و امین کہا ہے, اسی پارٹی کو اب الیکشن کمیشن کی طرف سے سرٹیفائیڈ چور کہہ دیا گیا ہے. پہلے تو ممتاز بھائی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جتھے لے کے پھر رہی تھی مسلم لیگ کے کارکن اور مار دیا انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو. اب بدماشی نون لیگ کر رہی تھی, جب پی ٹی سی کر رہی تھی, آپ خود فیصلہ کریں کہ ہمارے کارکن تو ہمارے شہید ہوئے, اور گنڈا گردی بھی نون لیگ کی کر رہی تھی. اب یہ تو پورے پاکستان نے دیکھا کہ جس طریقے کے ساتھ وہاں پہ ان کا پرانا سسٹم تھا, چونکہ ان سے وہ کوئی پرانا سسٹم جو چاہتے ہیں اسی کے تحت یہ اپنا سسٹم چاہتے ہیں. لیکن اس کے لیے پنجاب حکومت نے جو معاملات کو آئی جی کے ذمہ لگایا کہ وہ شفاف تحقیقات کر کے اصل ملزموں تک پہنچے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی ہو, کیونکہ ہم کسی کے خلاف کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن تو چاہتے نہیں. دوسرا ان کا یہ کہنا کہ جی گورنمنٹ, آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ گورنمنٹ نے جس طریقے کے ساتھ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ کیا, اب خود سوچو کہ جہاں اپوزیشن لیڈر محفوظ نہیں ہے, وہاں کے جو آپ نے جو حلقہ کے اندر انتخاب بات لڑنے والے لوگ ہیں ان کو کس طرح انہوں نے تنگ کیا ہوگا. صاحب, اس پہ تو تیمور طالپور صاحب نے کہا نا کہ اپوزیشن لیڈر حلیم عادل صاحب کے پاس خاتون ایم پی اے مرا ہوا سانپ لے کر گئی تھیں. دیکھیں یہ اتنے بیہودہ الزامات جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو نہیں لگانا چاہیے. سیاست میں بھی کوئی الزامات کی حد ہوتی ہے, اور یہ تو اس بیہودگی کو بھی کراس کر گئے اور مطلب خود یہ درس دیتے ہیں جمہوریت کا. وہ تو کہہ رہے ہیں ویڈیوز بھی ہیں. دیکھیں تو ویڈیو جاری کریں نا, اگر کچھ ایسا کوئی اللہ معاف کرے آپ کے سامنے جو بندہ بند پڑا ہو اس کو اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو خدا جانتا ہے, اور وہ خود جانتا ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اور جو انہوں نے کہا جی کہ الیکشن کمیشن نے یہ تو نہیں کہا کہ اس کے پہ دہشت گرد کے آپ دفعات ڈال دو, یہ تو نہیں کہا نا. انہوں نے کہا ہو کہ جی کہ الیکشن ان کے لیے بھی وہی کرائٹیریا تھا, سب کے لیے تھا, یہ ہے سب کچھ کرتے رہے تو وہ جائز ہے اور جمہوریت ہے. اگر اپوزیشن لیڈر وہاں پہ فرض کریں چلا بھی گیا تو وہ کون سی قیامت آ گئی, بتا دیتے کہ جی کمیشن نے آپ کے لیے یا سب کے لیے یہ آرڈر بھیجے ہیں, آپ مہربانی کر کے اس کانسٹیچوئنسی میں نہ
सिंपल बात थी, लेकिन उसको जिस तरीके के साथ टॉर्चर किया गया, जिस तरीके के साथ उठा के जेल थाने फेंका गया, ये भी तो जमहूरियत का जो चेहरा है, इनका चेहरा है, वो भी दुनिया को नजर आया है। अफसोस है कि ये वो जमहूरियत चाहती है जो इनको अच्छा लगे, इनको वो जमहूरियत नहीं चाहिए जो सबके लिए अच्छा हो, अपने लिए कुछ और दूसरों के लिए कुछ। ये उनकी पुरानी तर्ज सियासत रही है दोनों पार्टियों के लिए, और ये वही फैसले चाहते हैं जो इनके हक में आए तो ये जमहूरियत है, और इनके अगर इनके खिलाफ फैसले आए तो ये सियासी विक्टिमाइजेशन है। ठीक, लेकिन ये अगर अमजद पिछले कई साहब, सालों जो से सिफारिशात हैं या जो हुक्म जारी किया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, जिसमें उन्होंने कहा कमिश्नर को तब्दील करें, डीसी को तब्दील करें, इनका आप कुछ करेंगे या सुना अनसुना और ये आप बिल्कुल इसको जो है वो बस बात को गुजार देंगे, इस पे कुछ नहीं होगा? जहाँ पे इलेक्शन होते हैं वहाँ की मशीनरी, उस वक्त की मशीन, जनरल इलेक्शन हो या इलेक्शन हो, उसके इलेक्शन रूल्स के मुताबिक, कवानीन के मुताबिक वहाँ की जो मशीनरी है वो टोटल डिस्पोजल पे चली जाती है इलेक्शन कमीशन की, नीचे चली जाती है, और इलेक्शन कमीशन ही सब कुछ करता है। अब देखिए, मैंने इसलिए आपको कहा कि इलेक्शन कमीशन ने अगर वो फैसला दिया है उसको हमारी जो लॉ एंड जस्टिस है वो उसको एग्जामिन करेगा कि एज सच इलेक्शन कमीशन ने अपने हुक्मनामे में क्या क्या सिफारिशात भेजी हैं, और उन सिफारिशात को देखा जाएगा, एग्जामिन किया जाएगा, उसके मुताबिक डिसीजन जो है क्या उन सिफारिशात को हतमी शक्ल दी जाएगी। उस पे जो माहिरीन है, कानूनी माहिरीन है, वो देख रहे हैं इसको, और इंशाल्लाह मैंने कहा कि रूल ऑफ लॉ के मुताबिक फैसले किए जाएंगे। ठीक, चौधरी साहब, आपने अमजद साहब की राय सुन ली कि जी हम फैसले रूल ऑफ लॉ के मुताबिक करेंगे और देखा जाएगा, एग्जामिन किया जाएगा, फिर फैसला किया जाएगा। और साथ में चौधरी साहब जरा ये भी वाजे कीजिएगा कि लोग तो ये भी अब कह रहे हैं, कुछ लोग, कि इमरान खान साहब को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाडला कहने वाले तो खुद लाडले हैं, कि जहां अगर इमरान खान साहब लाडले हैं तो उनको 126 दिन लगे, 35 पंचर की वो बात करते रहे, धरना दिए रखा उन्होंने, और दूसरी तरफ आप हैं कि एक मरतबा का एहतजाज या आपकी तरफ से मुतालबा, शिकवा, और आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर आपकी मर्जी का नतीजा मिल जाता है। पहली बात तो ये कि नतीजा हमारी मर्जी का नहीं मिला, फैसला हमारी मर्जी का नहीं आया। और दूसरी बात कि इमरान खान साहब हों, मियां नवाज शरीफ हो, मरियम नवाज साहिबा हों, जाफर इकबाल हो, अमजद खान न्याजी हो, हम अगर किसी स्टेज पर खड़े होकर कोई बातें करें तो वो एक सियासी गुफ्तगू तो हो सकती है, वो एक आने वाले वक्त के ऊपर इम्पैक्ट तो ला सकती है, वो किसी खास सूरत हाल की वजाहत तो कर सकती है, लेकिन कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर कोई फैसला करवाने के लिए वो काफी नहीं है। इमरान खान न्याजी साहब 126 दिन नहीं 365 दिन तशरीफ रखते, उसे मल्टीप्लाई बाय 5 कर लेते, लेकिन वो ये साथ कहते कि नहीं 35 पंचर वाली बात तो मैंने सियासी बयान दिया था, तो कोई अदालत कैसे फैसला करेगी? दूसरी तरफ ये हो कि आपका इलेक्शन कमीशन खुद ये कहे कि जब मेरा अमला बकौल अमजद खान न्याजी साहब के और कवानीन के मुताबिक जो इंतजामिया उस वक्त इलेक्शन कमीशन के मातहत थी, वो चीफ सेक्रेटरी अगर रात भर रिस्पॉन्ड नहीं करता, आईजी रिस्पॉन्ड नहीं करता, मेरी जाती राय है कि आईजी और चीफ सेक्रेटरी ने आफियत समझी कि गायब होना अगवा होने से बेहतर है, अगवा होने से बचे और गायब हो गए, इलेक्शन कमीशन को मुयसर नहीं आए। रिटर्निंग ऑफिसर ये कहता है कि मेरे ये जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स थे ये गायब हो गए, उनकी लोकेशन क्या थी, उनके फोन सब के बंद हो गए, धुंध वो किसी की आंखों पे थी या मौसम की थी, वो इतनी कारगर थी कि वो बेचारे रास्ता भी भूल गए, उनकी गाड़ियां भी नहीं चलती थी, उनके जो वायरलेस सेट हैं, जो इंतजामिया सिविल एडमिनिस्ट्रेशन थी जो पंजाब हुकूमत की तरफ से मुहैया की गई थी, वो उनके वायरलेस सेट के बैटरियां और सेल भी खत्म हो गए। और फिर सब जब सुबह 6 बजे पहुंचे तो वो नतीजे मैनिपुलेटेड थे, वो चेंज किए हुए थे, सबके एक ही बयान थे कि धुंध की वजह से फोन भी गए, बैटरी भी गई, रास्ता भी गुम हो गया, और ये एस्टेब्लिश हुआ। अब अगर आप उस 4 सफाती फैसले को पढ़ें, अमजद खान न्याजी साहब ने पढ़ा होगा, लेकिन क्योंकि इनके खिलाफ है ये उसे रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे। वो ये कहते हैं कि फॉर्म 45 जो वहां पे पोलिंग एजेंट्स को दिए, वो ये कहते हैं कि नून लीग को 5000 वोट मिला,
पीटीआई को 6500 वोट मिला। जो फॉर्म 45 नए तैयार करके लाए गए इस पाक साफ हुकूमत, ये जो सादिक और अमीन है साकिब निसार साहब के, ये जो लाडले हैं किसी के, ये जो प्यारे हैं, राज दुलारे हैं, कोई भी नाम दीजिए इन्हें, हाँ नाहल भी हैं, निकम्मे भी हैं, नालायक भी हैं, और इनकी अपनी इंतजामिया के ऊपर ग्रिप भी नहीं है। जो ये तैयार करके लाए वो क्या बताते हैं, वो कहते हैं नहीं जी वो 5000 वाला दुरुस्त नहीं है, ये तो 3500 है नून लीग के वोट, और जो मली साहब हैं इनके कैंडिडेट वो 12,500 हैं। जब एक एविडेंस आपको मिल जाए और आपका रिटर्निंग ऑफिसर जिसके पास मजिस्ट्रेट के इख्तियारात हैं वो ये लिख के दे के धांधली हुई, तो फिर वो बात मरियम नवाज के स्टेज से नहीं सुनी गई, वो रिटर्निंग ऑफिसर की बात सुनी गई। अमजद नियाजी साहब का लबो लहजा, अमजद नियाजी साहब की बॉडी लैंग्वेज, आज अल्फाज इनका साथ नहीं दे रहे, और अल्फाज साथ दें भी क्यों, अल्फाज तो सच का साथ देते हैं। चलिए 18 मार्च को फिर आप ये कहते हैं कि हर पोलिंग स्टेशन से आपकी पार्टी। अली मुमताज आखिरी बात सुन लीजिएगा, आखिरी बात। इन्होंने कहा कि नून लीग वाले जत्थे लेके फिर रहे थे। अमजद खान नियाजी साहब, अगर वफाकी हुकूमत आपकी हो, अगर सूबाई हुकूमत आपकी हो, अगर आईजी आपने पंजाब में वो लगाया हो जो आपके बहनोई के प्लाट का कब्जा दे के देने वाला हो, अगर आपने सारी इंतजामिया के बावजूद और फिर आप किसी के लाडले भी हों, और फिर मेरे जत्थे आप पे भारी हों, मेरा वर्कर आप पे भारी हो, मेरा नारा आप पे भारी हो, मेरा झंडा आप पे भारी हो, मेरा जुलूस और जलसा आप पे भारी हो, तो फिर आप जरा कोई और रुख कीजिए, फिर हुकूमत से छोड़िए। ठीक है चौधरी साहब, हमें एक वक्फा लेना है, और वक्फे के बाद जो तैमूर तालपुर साहब ने कहा था कि हमारे पास वीडियो भी मौजूद है, और एक खातून एमपीए जो है वो मरावा साम हलीम आदिल शेख साहब के पास लेकर गई थी। इस पर अमजद खान नियाज़ी साहब ने कहा था जी महज ये एक्विजिशंस हैं। इस पर मैं तैमूर तालपुर साहब की राय लूंगा एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए तैमूर तालपुर साहब, आपके पास क्या सबूत मौजूद हैं? जो अभी आपने बात की, खातून एमपीए मरावा सांप लेकर गई थी हलीम आदिल साहब के पास, और अमजद साहब का कहना है कि जी ये महज इल्जामात हैं। इल्जामात में आपकी तरफ से ये भी एक इल्जाम लगाया गया है कि जी हलीम आदिल साहब जो हैं वो हस्पताल में पार्टी कर रहे हैं, वहां पे पार्टी हो रही है, आपने उन पर इल्जाम लगाया। कुछ सबूत हैं तो वो सबूत सामने लेकर आइए प्लीज। देखिए जी, जिस डिटेंशन सेंटर में हलीम को रखा गया था वहां पर हर तरफ कैमरास लगे हुए थे। उन कैमरास के साथ जो जो वहां पर गया है उन सब की सर्च हुई है। जो जो सामान गया है उसको भी हमने सर्च किया है। वाहिद एक खातून एमपी आप उस वीडियो में देखेंगे, जब उसको वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि चेक करा, वो सामान चेक नहीं करा रही। उसके बाद हमारे पास इतना एग्जैक्ट टाइमिंग है कौन कितनी कितनी देर उस कमरे में रहा। वो मोहतरमा जब उस कमरे से निकली उसकी थोड़ी देर बाद ये सारा होना, तो आप जब ये बनी हमारी वीडियो रेडी हो जाएगी और हम उसको देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस किस्म का ड्रामा था, किसी लेवल तक गिर सकते हैं लोग इन चीजों पे। आपने देखा है जिस तरह से हलीम का हाथ टूटे जो जोर जोर से नारे मार रहे हैं और असेंबली में लिखत पढ़त कर रहा है, वो भी सारी आपके सामने है। जब असेंबली में चल रहा है तो लोगों का हाथ पकड़ के, और जब वहां से बाहर निकलता है तो तेज तेज स्पीड में मार्च करते जाते। ये सारी चीजें मीडिया ने कैप्चर की है। जहाँ पे मेरे ख्याल से मेरे भाई ने बात की, वो शायद टीवी शीवी जरा कम देखते हैं। उन्होंने कहा कि अगर प्रूफ है हलीम आदिल की इन्वॉल्वमेंट का, फायरिंग का, तो वो हमें आप शो करें। मैं उनको जरा याद दिलाता चलूं कि हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऑर्डर्स जब आए थे इसको अरेस्ट करने से, उससे पहले डिमांड की थी निजी चैनल्स ने, मैं उन चैनल्स के नाम लेना आपको सबको पता होगा, उनके एंकर्स ने डिमांड किया था कि जिस तरह से हलीम और उस लोगों ने हम पे फायरिंग की है, हमें भी गोलियां लग सकती थी, और उन्होंने ये डिमांड किया कि इसको अरेस्ट किया जाए, सख्त से सख्त एक्शन के खिलाफ उठाया जाए। तो हमने जो कुछ किया है वो सबके सामने है और लोगों ने इस चीज को बहुत पसंद कर दिया। हम ये नहीं करते सियासी कार्रवाइयां जो ये करते हैं, हमने कौन से किस लीडर को गिरफ्तार कर लिया, ये तो दहशतगर्दी कोई करेगा तो उसके साथ ये होना ही होना है। दहशतगर्दी अलग चीज है, सियासी इंतकाम का मुझे पता है। अभी फरियाल ठाकुर साहबा को इन्होंने अरेस्ट किया, आसिफ जरदारी साहब को इन्होंने अरेस्ट किया, शहबाज शरीफ साहब अभी तक जेल में, नवाज शरीफ साहब के पीछे दो हाथ धो के पड़े हुए हैं। तो सियासी कार्रवाई हमारा काम नहीं है। हम वी आर वोन नॉट टू डू ऑल दिस। हमारा जब दौर था वफाक में तो हम वाहिद लोग थे जो हर किसी के साथ बन के चलना चाहते थे। हमने किसी पर कोई ज्यादती नहीं की। एक मिसाल मानते हैं हर कोई के जरदारी साहब के लिए कि यारों का यार है और इन चीजों से बहुत ऊपर मुफाहमत के अमल में हम बिलीव करते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि अब जब वफाक में हमारी हुकूमत आएगी तो हम इनको भी जरा मजे चखाएंगे जरूर, जैसे
ہم تو ان چیزوں کے یوز ٹو ہیں، ہم سیاسی کارکن ہیں، جیل گئے، باہر آ گئے، لیکن کیا جب وقت آئے گا اور جب ان کے لیڈران اندر جائیں گے تو پھر مزہ آئے گا. جس طرح حلیم عادل شیخ جس طرح اریسٹ ہوتا ہے اس دن رات کو جو ہے رونا پیٹنا شروع کر دیتا ہے کہ مجھے یہاں سے نکالو، مجھے دل کا دورہ پڑ رہا ہے. باہر نکلتا ہے تو انعام فاؤنڈیشن جو کہ شہید نام میمن کی فاؤنڈیشن ہے اس کی ایمبولینس کے فرسٹ سیٹ پر بیٹھ کے جاتا ہے. وہاں پہنچتا ہے تو ان کے جو ہے ٹیسٹ بھی سارے کلیئر آتے ہیں. تو یہ پی ٹی آئی کے ٹائیگر ہے یا یہ گیدڑ ہے یہ سمجھ میں نہیں آتا ہمیں. 1 2 4 آتے کوئی ہفتہ مہینہ تو بندہ جیل میں بھی گزار لیتا ہے. ہمارے تو لیڈر یہ بتائیے گا تیمور صاحب، آپ نے یہ جیل کا بتا دیا معاملہ کہ یہ سام کہاں سے نکلا، آپ نے کہا اس کے لیے آپ کے پاس ویڈیو بھی ہے اور آپ کے پاس سبسٹینشیل ایویڈنس ہے، لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہسپتال میں وہ انجوائے کر رہے ہیں، پارٹی ہو رہی ہے وہاں پر، وہ کیسے ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی، ہم نے ان کو لیوریج دیا ہوا ہے. یہ جو بات کرتے ہیں زیادتی کی، ہم نے بالکل فری چھوڑا ہوا ہے. ان سے لوگ آ رہے ہیں، پارٹی کر رہے ہیں، اپنا کیک کاٹ رہے ہیں، ایک دوسرے کو کیک کھلا رہے ہیں، جفیاں پا رہے ہیں، پپیاں پا رہے ہیں. اس سے زیادہ پارٹی کی کون سی؟ کیمرے لگے ہوئے ہیں وہاں پہ بھی؟ وہاں پہ ہم نے کیمرے نہیں لگائے ہوئے اسپتال کے اندر، اسپتال کے باہر کیمرے کے. ان کے کمرے کے اندر یہ خود جب جشن مناتے ہیں اور جب ان کے موڈ بہت اچھی ہو جاتے ہیں، پتہ نا موڈ کیسے اچھے لوگوں کے ہوتے ہیں، تو جب موڈ زیادہ اچھے ہوتے ہیں تو یہ اپنی کیمرہ ویڈیوز بنا کے اور پھر بعد میں وائرل ہو جاتی ہیں. پھر یہ کہتے ہیں یہ پارٹی ہم نے نہیں کی تھی، یہ پارٹی پرانی ہے، پر پارٹی واقعی وہیں پہ ہو رہی ہے. بڑا انجوائے کریں. آپ نے دیکھا ہے جس طرح سے آ کے نکل کے بھی منکا کے چلتے ہوئے بھی اشارے کرتے رہے. تو ہم نے بالکل فری ہینڈ دیا. ہم چاہتے ہیں قانون اپنا کام کرے، کورٹس جیسے بہتر لگے ویسے کریں. ہم کسی چیز میں بالکل بھی انٹرفیئر نہیں کریں. ہم یہ اپنی ایک روایت قائم رکھنا چاہتے ہیں کہ ہم نے نہ کبھی سیاسی انتقام لیا ہے، نہ ہم کبھی سیاسی انتقام لینے کا سوچ سکتے ہیں. یہ ان لوگوں کا کام ہے. ان کو شاید زیب دے، ہمیں یہ چیزیں زیب نہیں دیتی. ہر کسی کو ایک آزاد جمہوری ملک میں آزادی کے ساتھ چھوڑا ہوا ہے، جو چاہے بولیں، جیسے چاہے بولیں. اور جب یہ بدتمیزی کرتے ہیں، غلط الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو ان کی اپنی سوچ کا پتہ چلتا ہے. کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ ہمیں کہتی ہے طریقے سے بات کرو، تمیز سے بات کرو، ماؤں بہنوں کا احترام کرو. جبکہ یہاں پر الٹا سبق پڑا ہے. ان کو جتنا کوئی زیادہ گالی دیتا ہے، گالم گلوچ کرتا ہے، جو جتنا زیادہ برا بولے گا، جتنی زیادہ بدتمیزی کرے گا، چاہے کیوں نہ مریم نواز صاحبہ کے لیے کرے یا کسی اور کسی کی ماں بہن کے لیے کرے، تو ان کی اتنی امجد علی خان صاحب، امجد خان یہی صاحب، آپ نے چودھری صاحب کو بھی سن لیا، انہوں نے فارم 45 کو بھی ریفرنس دیا ہے کہ وہاں پر جو صورتحال تھی وہ کیا نکلی. اب اس حلقے میں جب دوبارہ NA 75 میں بائی الیکشن ہوگا تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی پارٹی کامیاب ہوگی؟ مقابلہ پہلے بھی بڑا سخت تھا، مزید سخت ہو جائے گا، اور پھر جو اہلیان ڈسکا ہیں ان کے سامنے یہ پورا نیریٹو جو PMLN کا ہے، اپوزیشن کا ہے، وہ بھی ان کے سامنے ہے، اور جو اعلامیہ آیا الیکشن کمیشن کا وہ بھی لوگوں کے سامنے ہے، کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو لوگ اب آپ کو ووٹ ڈالنے سے شاید ہو سکتا ہے کہ وہ اگنور کریں یا دوسری طرف جائیں کہ جی یہ تو پارٹی نے ایسے کیا تھا، ہم تو اب دوسری طرف ووٹ ڈالیں گے. ٹی وی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس برے طریقے کے ساتھ عوام نے ان کے بیانیوں کو ریجیکٹ کیا، اور پھر جس طریقے کے ساتھ یہ مسلسل سرکس لگا کے گھوم رہے تھے، اس سرکس کو بھی عوام نے مسترد کیا ہے. نہیں لیکن وہ نوشہرہ میں بھی تو آپ نہیں صاحب، آپ نوشہرہ میں بھی تو ہارے. دوسرا دیکھیں، ہم بہت بڑا آدمی سمجھتے ہیں اگر الیکشن ہوتا ہے، بالکل نظریہ ہے ان کا بھی، اپنی سوچ ہے، ہماری اپنی سوچ ہے، ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں، یہ اپنا مفاد رکھتے ہیں. تو ہمیں پتہ ہے یہ ان کا مفاد کیا اور ہمارا نظریہ. چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ آج آپ کے الفاظ آپ کا ساتھ نہیں دے رہے. آپ کو میرا اللہ کا شکر ہے کہ میرا دل اور دماغ جو ہے اپنے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، اور دماغ بھی ساتھ ہے، دل بھی ساتھ دے رہے ہیں. چودھری صاحب کا اپنا نہیں دے رہا، میرا بھائی ہے، پیارا ہے مجھے. لیکن بات سمجھنے کی ہے، انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان تبدیل ہو کے رہے گا، اور جو پرانی سیاست، طرز سیاست ہے وہ دفن ہوگی. ہمیں ہماری اپنی کوشش، کاوش، اور پھر اللہ تعالیٰ کی ذات پہ جو ہے وہ ہمارا اعتقاد ہے، اعتماد ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس پاکستان کو بدلیں گے، اور پرانی جو مکا کی سیاست ہے وہ دفن ہوگی. یہ باقی چیزیں جو ہے وہ یہ جو اپنی بات کر رہے ہیں، جو چند سیٹیں ہیں، آپ نے دیکھا ہو کہ سندھ کے اندر جو معاملات چل رہے ہیں، وہ اگر آپ گراؤنڈ ریئلٹیز پہ جا کے دیکھیں، جیسے انہوں نے خود اپنی زبان سے کہا کہ جی ہم ان کو سبق سکھائیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، جو ابھی بھی یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے ہمارا بھائی جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظ میں جو ہے وہ دھمکانے کی، سمجھانے کی یا بتانے کی کوشش کر رہا ہے. تو ان چیزوں سے ہمیں فرق نہیں پڑتا. آپ کے علم میں ہے کہ نیب کو ہمارے نیچے نہیں ہے، نیب آزاد ادارہ ہے، اور نیب اگر کسی کے خلاف کارروائی کرتا ہے تو اس کی سمپل ایک ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ جہاں پہ
आग उसी जगह पे लगती है या धुआं वहीं से उठता है जहाँ पे कुछ हो, जी। या प्याज की जो प्याज खाता है ना तो उसी की बदबू मुंह से आती है। तो बात यह है कि अगर किसी को नैब पकड़ता है तो हमारे कहने पे तो नहीं पकड़ता ना, वो करप्शन के खिलाफ वो उसी को लेके पकड़ता है ना। जिन्होंने गाजरें खाई है तो गाजरें खाने का रिजल्ट है कि उसको जेल जाना है। ठीक है अमजद साहब, मैं खैर कहने वाला था तो चौधरी साहब ने बीच में कह दिया। मैं ये अमजद साहब कहने वाला था, आपने कहा ना कि आग जहां लगी हो वहीं से धुआं उठता है, तो ये इलेक्शन कमीशन का फैसला भी शायद उसी तनाजुर में था। मैंने किसी को डिफेंड नहीं किया, मैंने साफ सी बात की है कि हमने तो इलेक्शन कमीशन के फैसले से पहले कह दिया कि किसी को डाउट है, किसी को शुबा है, क्योंकि हमने खुद 4 हल्के खुलवाने के लिए बड़ी तगतौ की थी और उस फैसले से आने से पहले कह दिया था कि जी बेशक आपको अगर इस पे डाउट है तो आए, नए इंतखाबात करा दें। हालांकि ये कानून के मुताबिक हमारी उस वक्त चूंकि फैसला करना था इलेक्शन कमीशन ने, हमने नहीं करना था, लेकिन हमने पहले ही ऑफर दे दी थी। ठीक, क्लोजिंग कमेंट्स फ्रॉम यू सर। तैमूर तालपुर साहब पहले आप, फिर उसके बाद चौधरी साहब आपकी तरफ आऊंगा। मुझे समझ नहीं आता अली भाई, ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं और ये किस तरह किसी पर टोक मार सकते हैं। जिन लोगों ने इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया हो वो बेहतरी की बात कर रहे हैं। 23 ट्रिलियन पे था जी ये मुल्क जब नवाज शरीफ साहब से उन्होंने हुकूमत ली थी, आज 43-44 ट्रिलियन पर पहुंच गया सर खसारा हमारे मुल्क का। की बातें क्या कर रहे हैं। 117 नंबर पे था हमारा मुल्क 117 पे मोस्ट करप्ट नेशन में, उसको ये लेके 124 पे चले गए। ये ना अहल और ना करप्ट लोग जब आके बैठेंगे तो उनको हक नहीं बनता। और जो रिजल्ट आ रहे हैं ना पूरे पाकिस्तान में, जो इलेक्शन हार रहे हैं ये इसी वजह से हार रहे हैं क्योंकि इन्होंने गरीब को भूखा नंगा मार दिया है। बात करके आए थे नौकरियां देने की, नौकरियां स्टील मिल्स में, पीआई में कहां से लोगों ने नौकरियां छीनी है। घर देने आए थे, घर छीन लिए लोगों ने, इनको उसी का रद्दोमल मिल रहा है। और ये जो अभी इलेक्शन होगा जिसका कहा ये सारा कुछ क्लियर कर देगा। अगर वहां पर प्रॉपर विजिलेंस थी, आप देखिएगा किस तरह से वहां पे पीटीआई हारेगी। अपने घर की सीटें ये लोग हार चुके हैं। जी चॉइस साहब, क्लोजिंग कमेंट्स फ्रॉम यू सर। वहां पर ये अपनी सीटें हार चुके हैं। इनकी बहुत सारी बातें अमजद नियाजी साहब ने की, लेकिन एक बात बहुत खूबसूरत उन्होंने की कि इनका बयानिया पिट गया है। मैं जरा शाहदरा से शुरू होऊंगा जहां पे गद्दारी के पर्चे के लिए पीटीआई की हुकूमत को और सिलेक्टर्स को एक अदालती मफरूर मिला पर्चा दिलाने के लिए। आइए उसके ऊपर बात कर लीजिए, वो पर्चा कहां है। फिर आगे चलिए, आपने आईजी सिंध को अगवा किया, मरियम बीबी के होटल का दरवाजा तोड़ा, वहां आपको पर्चा देने के लिए कौन मिला? हलीम आदिल शेख साहब मिले जो एक अदालती मफरूर को ढूंढ के लाए और वहां पे वो पर्चा दिया। उसका क्या बना? आपने हमें गद्दार कहा, क्या किसी ने आपकी ये बात मानी? सर फिर आपने सरदार अयाज सादिक के पोस्टर लगाए। चॉइस साहब टाइम कम है, प्लीज समाप्त कर लीजिए ताकि वी कैन क्लोज द प्रोग्राम। जी फिर मरियम नवाज ने उस बयानिए को NA 75 डस्का में लेके चली और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने लब्बाइक कहा और पीटीआई को मुस्तरद किया। और जहां तक ये बात है कि वजीर आजम ने कहा था दोबारा इलेक्शन करा लें, अली मुमताज साहब जब कोई जेब कतरा मजमे में पकड़ा जाता है तो एक बड़ा बना संवरा बंदा आता है, वो तो थप्पड़ लगाता है उस जेब कतरे को और लेके साइड पे चला जाता है और वो दरअसल उसका उस्ताद होता है और वो लोगों से बचा के ले जाता है। यूं ही हुआ कि जब जेब कतरे पकड़े गए तो एक साहब ने कहा कि नहीं जी हम तैयार हैं दोबारा इलेक्शन कराने के लिए। ठीक है चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अमजद खान नियाज़ी साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया। तैमूर तालपुर साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। मुझे अली मुमताज को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।